शुरू करो ये। जी नवीद साहब, पहला सवाल डॉक्टर साहब, ओवरसीज़ के हवाले से जो वोटिंग का राइट इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी वोटिंग ख़त्म कर दिया गया, इस पर कोई रोशनी डालिए ये क्या? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नाहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। देखिए, जो इमरान खान साहब ने किया था वो बेसिकली जो हमारे बहन भाई पाकिस्तानी बाहर रहते हैं उनको जो भी उनकी क्वालिफ़िकेशंस के मुताबिक उनको वोट देने का हक़ तो दिया था, लेकिन उनकी कोई नुमाइंदगी पार्लियामेंट के अंदर कोई देने का प्लान नहीं था। वो जो लोग पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ेंगे वो अपने आबाई हलकों के हवाले से, अपने आईडी कार्ड में जो एड्रेस है उसके हवाले से इंटरनेट के ज़रिए उनको वोट डाल सकते थे। मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून का उससे उनकी ऐलान से पहले भी नया ऐलान नहीं है कि हमने ये ऐलान किया हुआ है कि हम इनको गारंटीड नुमाइंदगी देना चाहते हैं, इनकी मखसूस नशिस्तें रखना चाहते हैं पार्लियामेंट के अंदर, ताकि इनकी नुमाइंदगी हो, इनके जो नुमाइंदे वहाँ आएँ, वो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारे बहन भाई हैं उनकी जो मुश्किलात होती हैं, उनके जो मसाइल होते हैं, उनकी जो तजावीज़ होती हैं, तो वो ख़ुद उनके ज़रिए पाकिस्तान में उसको यानी पार्लियामेंट के अंदर लाएं और फिर उसके ऊपर अमल हो, उसके ऊपर अगर कानून साजी की ज़रूरत है वो हो, उसके ऊपर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव को काम करने वाला है तो वो हो। तो हमारा जो प्रपोज़ल है या जो हमारा जो आइडिया है वो बहुत बेहतर है उन उन पीटीआई की जो अमेंडमेंट थी उससे। तो फौरी तौर के ऊपर इस अमेंडमेंट को ख़त्म करने का ये मतलब नहीं कि इनको नुमाइंदगी नहीं, बल्कि इससे बेहतर जो है उसका प्रोसेस शुरू हो चुका है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का, और उसके अंदर उनको उसमें गालबन हमें आइन में भी तरमीम करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर हम नशस्तों को बढ़ाते हैं टोटल पार्लियामेंट की, नेशनल असम्बली की या सेनेट की, तो उसमें हमें आइन में भी तब्दील, तो हम उसके लिए तमाम काम जो है पैकेज तैयार हो रहा है और इंशाअल्लाह हम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को उनकी नुमाइंदगी दिलाएंगे जो कि बहुत बेहतर है आम सिर्फ यहाँ बैठ के वोट डालना। हमने माजी में रेफरेंडम देखे हैं, इंटरनेट के लिए जो रेफरेंडम होता है, और आपने देखा कि जनरल मुशर्रफ ने जो अपने हवाले से रेफरेंडम करवाया था तो उसमें कितनी फिर कवाहतें होती हैं, कितना अब्यूज़ होता है, कितना मिस यूज़ होता है। हम उन कवाहतों से भी बचाना चाहते हैं मुल्क और निज़ाम को। इमरान खान सर वहाँ से जो उठे हैं, आपको लगता है उन्होंने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली? देखिए, उनके जो बड़े बड़े क्लेम थे 25 लाख लोग आएंगे और वो फिर वहाँ रहेंगे और सारा, वो तो उनको पता चल गया। मुझे तो आज भी पता चला है कि उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने इसको रिकग्नाइज़ किया है कि उनकी तवक्को जो थी वो लोग उस तरह नहीं आ सके, नहीं निकले। तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो डिसअपॉइंटमेंट थी उसके नतीजे में फिर वो उन्होंने फैसला किया वो चले जाएँ। डॉक्टर साहब, एक जो इम्प्रेशन क्रिएट ये किया गया कि जो राइट टू वोट ख़त्म कर दिया गया, इसमें एग्जैक्ट पोजीशन है क्या? देखिए, मैंने जो अर्ज़ किया कि देखें ओवरसीज़ पाकिस्तानी के जो राइट है, जैसे आगे था कि अगर वो पाकिस्तान में होते हैं, पाकिस्तान में वोट देते तो वोट भी वोट देंगे, वो राइट तो ख़त्म नहीं होगा। उनके पास जो अपना कार्ड है, डोमिसाइल है जहाँ के रहने वाले, तो वोट दे सकते हैं, देते भी हैं। बहुत लोग आप में से जाके वोट देते हैं। ये वो है कि नुमाइंदगी के तौर पर जो जो ये वोट का राइट दिया गया था कि उनकी नुमाइंदगी होगी, ये मैं समझता हूँ नुमाइंदगी ठीक नहीं है। उसका एक ही हल है कि उनको मखसूस नशिस्तें दी जाएँ, उसमें फिर आगे आपको देखना पड़ेगा उन नशिस्तों पे कैसे लोग आएंगे। एक तरीका ये हो सकता है कि मुख्तलिफ पार्टीज़ के लोग जो नुमाइंदे हैं इन ममालिक में जहाँ नशिस्तें होंगी वहाँ जो कॉन्स्टिट्यूंसी बनेंगी, मतलब शायद पूरा यूरोप एक कॉन्स्टिट्यूंसी होगी, मैं लाउड थिंकिंग कर रहा हूँ, एक यूके की कॉन्स्टिट्यूंसी पूरी की पूरी होकर, बहुत ज़्यादा डियास्पोरा है पाकिस्तान का, तो वहाँ वो इलेक्शन, या दूसरा उसका बेहतर रास्ता ये है क्योंकि कई ऐसे ममालिक है मिडल ईस्ट खुसूसन कि वहाँ ये एक्टिविटीज़ की इजाज़त नहीं होती, तो उसका फिर ये है कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन, जैसे जितनी लेट से कि जो भी सीटें 7 है फॉर एग्जांपल, तो उस हिसाब से जो पॉलिटिकल पार्टी जीत के आएंगी नेशनल असम्बली में, तो वो अपने लिस्टें जैसे हम देते हैं रिजर्व सीटों की, वो लिस्टें दी होंगी। अगर हमारी 3 बनती हैं, पीपल्स पार्टी की 2 बनती हैं, पीटीआई की 1 बनती है, यही रेशो हो जाए, अगले इलेक्शन अच्छी होगी, तो उसी तरह उनको सीटें मिल जाएगी। उनका जो नाम दिए होंगे उनसे जो पहला नाम जो है ना उसी तरह टिक हो जाएंगे और वो ऑटोमेटिकली हो जाएंगे मेंबर। डॉक्टर साहब, जो सुना गया था लेकिन फिर बाद में अदालती फैसले के नतीजे में उनको अंदर आने दिया गया, जो तोड़फोड़ हुई, जो लोग पुलिस वाले शहीद हुए, उनका खून किसके सर पे है? आप क्या समझते हैं कि जो रियासत थी उस दिन, क्या इस तरह जो उसने रिट्रीट किया है एक अदालती हुक्म के नतीजे में, जी, ये क्या कोई अच्छी एग्जांपल थी? या जो लोग शहीद हुए उनका खून का क्या? देखिए, मेरी ज़ाती राय है कि ये उन्होंने तौहीन अदालत की,
اور عمران نیازی صاحب اور PTI نے، اور انہوں نے ایک جو موومنٹ کی، جو آ کے درختوں کو آگ لگائی، جو توڑ پھوڑ کی، وہ ساری کی ساری اس کے میری اطلاع کے مطابق میڈیا کی رپورٹس جو آئی ہیں اس پہ پرچے کاٹے گئے ہیں، اس کی جو لیگل کارروائی ہو چکی ہے اور ہونی چاہیے۔ دوسری طرف عدالت عظمیٰ کی جو ڈائریکشن تھی، وہ جو G بلاک اور H بلاک وہ پشاور موڑ کے اوپر، وہ بھی اس کی بھی وائلیشن ہے، اور وہ بیسیکلی توہین عدالت ہے۔ اب یہ کوئی کہے کہ جی وہ ان کو علم نہیں یا ان کو پتہ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ لیڈر نہیں ہیں اگر آپ کو نہیں پتہ کیا ہو رہا ہے۔ ہمیں بھی ایسے پروسیشنز میں ہم بھی جاتے رہے ہیں، ہم ایسی ریلیز بھی ہوتی ہیں، ہر چیز پتہ چل رہی ہوتی ہے ساتھ ساتھ۔ تو اگر یہ ثابت ہو جائے کہ انہوں نے جان بوجھ کے کیا تو ان کے خلاف پھر توہین عدالت کی کارروائی کرنی چاہیے۔ خان صاحب کہہ رہے ہیں میں پھر آ رہا ہوں، اور کیا الیکشن جلدی ہو رہے ہیں یا دیکھیے سال ہی ہوں گے؟ دیکھیں خان صاحب یہ ہمیں دھمکی تو نہ دیں، انہوں نے پوری کوشش کی کہ اپنے جو ان کے بہت سینئر ترین لیڈرشپ ہے اس کے ذریعے ہمیں انگیج کرنے کی کوشش کی۔ یہ 23 تاریخ کی بات ہے، 25 کو آنا تھا، اور انہوں نے کوشش کی کہ جی آپ ہمارے ساتھ کوئی الیکشن ڈیٹ اناؤنس کر دیں، ہم یہ ساری کی ساری جو ہے لانگ مارچ اور یہ جلسہ ولسہ ختم کر دیتے ہیں۔ ہم نے ان کو ایک سمپل بات کہی ہے کہ یہ غیر آئینی غیر اصولی بات اب کر رہے ہیں، یہ دھونس کی سیاست نہیں چلے گی۔ آپ ایک آئینی طریقے سے گھر گئے ہیں، آپ کو چاہیے کہ اب آپ اپنا انتظار کریں۔ ہاں، مسلم لیگ نون اور اس کے اتحادی جماعتیں جو ہیں وہ فیصلہ کریں گی الیکشن کب ہونا ہے، لیکن ہمیں سب کو پتہ ہے کہ اکتوبر سے پہلے الیکشن ہو نہیں سکتے، کیونکہ چیف الیکشن کمشنر کی سٹیٹمنٹ ہے سپریم کورٹ میں کہ جی میں نے 4 مہینے مجھے چاہیے حلقہ بندیوں کے لیے ڈیلیمیٹیشن، اور 3 مہینے جو یعنی آئین آپ کا دیتا ہے کہ اگر آپ مڈ ٹرم الیکشن کروائیں گے 3 مہینے ہوں گے، ادروائز ٹرم پوری ہو تو 60 دن ہوتے ہیں، 2 مہینے۔ تو اور جو اس اسمبلی کی جو ٹرم ہے وہ اگست 2023 میں ختم ہونی ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ اس وقت جب ختم ہوگی تو پھر جو ہے 60 دن کا پیریڈ شروع ہوگا، سپٹمبر کہہ لیں۔ تو یہ دونوں کے درمیان جو بھی، کیونکہ ظاہر ہے کہ حکومت ہے وہ اپنا فیصلہ کرے گی، اپنے اتنے بڑے چیلنجز ہیں اس وقت، اس کو نپٹنا ضروری ہے، اور اس کو نپٹنے کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ جو پچھلی حکومت نے جھوٹ بولا، قوم سے جھوٹ بولا، عوام سے جھوٹ بولا، بین الاقوامی اداروں سے جھوٹ بولا، IMF سے جھوٹ بولا، کہ ایک پولیٹیکل چال چلی کہ جاتے جاتے جو قیمت بڑھانے کی بجائے اس کو 10 روپے کم کیا، پیٹرول میں 10 روپے، ڈیزل میں 5 روپے، بجلی پہ، تاکہ آنے والے جو لوگ ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے بدترین۔ اور بیسیکلی مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ان کے ساتھ تو طے کیا تھا 30 روپے بڑھائیں گے، یعنی IMF کو کہا کہ ہم 30 روپے بڑھائیں گے، تو آپ نے دیکھا کہ یہ انہوں نے کہا جی اس کے لیے فنڈز اویلیبل ہیں، فنڈڈ اسے کہتے ہیں سبسڈیز۔ اگر فنڈڈ سبسڈیز ہوں تو اس کو کسی کا اعتراض نہیں ہوتا، IMF کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ IMF کی اپنی MD 2-3 دن پہلے 22 تاریخ کو BBC کو انٹرویو دے رہی ہے کہ جی گورنمنٹس کو چاہیے کہ فوڈ اور انرجی کو سبسڈائز کرے عوام کے لیے، اتنی مہنگی چیزیں ہو گئی ہیں، تو لیکن فنڈڈ ہوتی ہیں۔ انہوں نے کہا فنڈڈ ہیں، پچھلے ہفتے تک کہتے رہے ان کے وزیر خزانہ جو اس وقت تھے کہ فنڈڈ ہے، لیکن وہ فنڈڈ نہیں ہے۔ اور میں چیلنج کر دوں کہ وہ یہ ان کا جو بیان تھا وہ غلط تھا اور یہ مس لیڈ کیا گیا، تو اب ہم اس چیلنج کو بھی قبول کریں گے اور کیا ہے، اور ہم آگے چل رہے ہیں۔ کہا ہے کہ وہ اب کی بار پریپیئرڈ نہیں تھے، لیکن نیکسٹ ٹائم وہ کہتے ہیں کہ وہ پھر فل تیاری کے ساتھ اسلام آباد آئیں گے، تو کیا اگر وہ اگلی دفعہ کچھ زیادہ تیاری کے ساتھ آتے اور کتنی تیاری ہوگی ان کے، یعنی انہوں نے ایک کو ڈائریکٹ شوٹ کر کے ایک کانسٹیبل مار دیا، اور پھر ان کی جو تیاری آپ نے دیکھا کہ جو جہان کی یعنی ایکٹیویٹیز انہوں نے پلان کی ہوئی تھیں، ان کے اندر اسلحہ پکڑا گیا ہے، وہ ساری پبلک ہو چکا ہے۔ تو تیاری کیسی انہوں نے کرنی ہے میرے سمجھ سے باہر ہے۔ انہوں نے پوری طرح موبلائز کیا تھا، ان کا ٹوٹل فیلئر ہے، وہ اس کو مان لینا چاہیے ان کو۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی ایک طرف رکھیں، کیا وہ ایک آئینی طریقے سے نہیں گئے؟ یہ سارا ایک سٹنٹ ہے، پولیٹیکل سٹنٹ۔ ایک انہوں نے مذہب کارڈ کھیلا، اسلاموفوبیا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ جو ایک اینٹی ویسٹ کارڈ کھیلا کہ جی مجھے امریکہ نے سازی، یہ پرانا سٹنٹ ہے جی، اس خطے میں لوگ استعمال کرتے ہیں۔ تو اس سے وہ باہر نکلیں اور ایک اپنی تیاری کریں جمہوریت کی، اگلی دفعہ بدترین شکست کی انشاءاللہ، تو میرا خیال ہے اس کی تیاری کریں، بہتر ہوگی جی۔ بہت شکریہ۔